बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं टीम आम आदमी के साथ इकबाल ताबानी और इस वक्त आप पूरा मीडिया टीम के साथ मेरे साथ मौजूद है यहाँ पे 8 रुकनी टीम, जो कि पहली बार खरमा में हाइकिंग करके वो कतिशो नाले से होते हुए इधर मंठो नाला, जो कि बहुत से नालाजात क्रॉस करके दिन रात मेहनत करके हाइकिंग करते हुए यहाँ से त्यागुचन पहुँचा, जो कि त्यागुचन यहाँ से तकरीबन 8 घंटे का रास्ता है पैदल सफ़र के लिए। तो इस वक्त मेरे साथ 8 रुकनी टीम मौजूद है, जिसमें इम्तियाज़ साहब है, डॉक्टर मुर्तज़ा साहब, मोहम्मद हुसैन साहब, मोहम्मद यूसुफ साहब, मोहम्मद अली साहब और अली मोहम्मद आलम, साजिद अली और साजिद अली। इन्होंने हिम्मत न हाराया और वहाँ तक पहुँच के आज इस वक्त मेरे साथ मौजूद है टिक टॉक होटल पे, जो कि अभी इन्होंने यहाँ पे स्टे किया और यहाँ पे चाय पानी का इंतज़ाम किया। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर मुर्तज़ा साहब, जो कि इतने मेहनत करके हम पहुँचे। इनसे हम मज़ीद जानेंगे कहाँ से कितना मुश्किलात का सामना करना पड़ा, रास्ते में कोई मुश्किलात हुआ कि नहीं, वहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के जो ख़तरनाक जो दरिंदे होते हैं उनसे भी उनका मुलाकात हुआ कि नहीं, और कितने मुश्किलात से वो गुज़र के यहाँ तक पहुँच गया और किसी तंजीम ने उसको सपोर्ट किया कि नहीं, इस हवाले से या किसी इंतज़ामिया ने या महकमे सियाहत वालों ने। इस हवाले से हम मज़ीद डॉक्टर मुर्तज़ा साहब मेरे साथ मौजूद है। जी, आप आवाम को बता देना आपने ये है कि कैसे किया, कैसे नामुमकिन चीज़ को जो पहली बार ऐसा मुमकिन करा आप लोगों ने, जो कि खुशाइन है सयाहत के फ़रोग़ के लिए आप लोगों ने इतना बेहतरीन इक़दाम उठाया है, क्योंकि हम भी आपको समझते हैं। जी मुर्तज़ा साहब, आप हमें बताइए। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया यहाँ पे इंटरव्यू के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि हमारा ये जो हाइकिंग स्टार्ट हुआ था ये इश्को नाले से हुआ था, दूसराई से। तो दूसराई से हम 3 दिन पहले निकले थे वहाँ पे दूसराई में, तो वहाँ से होते हुए रास्ता इश्को नाले से हम निकले थे। तो उधर से आगे ये जो बड़ी एक जो कहते हैं वहाँ पे, वहाँ से जो गुफ्ती की तरफ चलते हैं, वहाँ से एक नाला है, वहाँ पे हम उसमें निकले थे। उस नाले में क्योंकि हमें जो रूट हमने गूगल अर्थ से प्लानर लेने को दिया हुआ था उसको हम फॉलो किया था। तो शाम को हम वहाँ पे पहुँचे, वहाँ से हम पैदल मतलब छपा नाले से हम चलते हुए उस नाले में हम गए ऊपर। तकरीबन 2 घंटे सफ़र करके हमने वहाँ स्टे किया था। और वहाँ स्टे करके फिर अगले दिन सुबह हाँ वहाँ पे लकीली जब हम वहाँ पे स्टे वहाँ पे किया हुआ था, वहाँ पे रीच भी हमें वहाँ पे नजर आया। अच्छा, बहुत बड़ा एक रीच वहाँ से नजर आया था और काफ़ी दूर थे वो बहरहाल। और रात को हम बहरहाल थोड़ा वो थे, पहली बार हम वहाँ पे पहुँच गए थे और मेरे ख्याल से वहाँ पे फर्स्ट टाइम हमने एक नहीं किया, इससे पहले किसी ने भी वहाँ पे कुछ नहीं किया। तो थोड़ा सा वो थे, हमें रात को मतलब रीच आए ना आए ये वो हमारे सेफ्टी के साथ हम लेते हुए थे। तो अगले दिन सुबह तकरीबन 7:30 बजे वहाँ से निकले थे सुबह। जी वहाँ से हम निकले तकरीबन 7:30 बजे। उधर से होते हुए बीच में ग्लेशियर गया था। अच्छा, वो ग्लेशियर हमने पार करके मिसाई और मंठो का जो चल है उसके बीच में एक बहुत बड़ा सा वो क्रॉस करके हम यहाँ ग्लेशियर क्रॉस करके जी बिल्कुल। तो उधर से ग्लेशियर क्रॉस करके तकरीबन वहाँ नीचे से ग्लेशियर की टॉप तक हम 5 घंटे में पहुँचे थे। 12 बजे वहाँ पहुँचे। जी 12 बजे वहाँ पहुँच गए थे। हर दिन को आप लोगों ने स्टे नहीं किया? जी स्टे नहीं किया, रात को हम वहाँ स्टे किया। उसके बाद सुबह 7 बजे वहाँ से निकले। तो तकरीबन 3 दिन के लिए आप लोगों के लिए जो खाने का जो प्रॉब्लम होंगे ये हम जैसे और वहाँ पे पानी तो है लेकिन खाने के लिए कुछ नहीं होता है। वैसे कि आप मतलब डिस्कवरी चैनल से उसमें आप देख रहे हैं कि लोग वहाँ पे वाइल्ड लाइफ का जो शिकार करते हैं, तो आप लोगों ने अपना खाना पीना कैसे गुजारा किया, क्या किया? खाने पीने के लिए असल में हमने जो फर्स्ट नाइट की जो स्टे थे हमारे वहाँ पे उसके लिए हमने मतलब फ्रेश चीज़ें गोश्त वगैरह ले के गए थे। तो उससे हमने गुजारा किया एक बार वहाँ पे। उधर से आगे के लिए आपको पता है भी बड़ी मतलब मसाफत है, बिल्कुल मतलब है। तो वहाँ से उसके लिए हमने मतलब ये जो क्या कहते हैं उसको जब वहाँ से निकले थे तो अगले शाम को 7 बजे हम सर्वजन पहुँचे थे। फिर वहाँ पे नीचे जो बीच एक जगह है वहाँ पे हमने स्टे किया रात को।
تو آج ہم صبح تقریباً 9 بجے وہاں سے نکلے تو بیجو سے 5:30 بجے ہم یہاں پہ پہنچے۔ اچھا، میں آپ کو یہ بھی اس میں ذکر کیا تھا کہ کسی سے آپ لوگ خود اپنے مدد آپ کی گئے یا کسی تنظیم نے آپ کو سپورٹ کیا یا انتظامیہ وغیرہ میں؟ نہیں، کسی نے بھی ہمیں کوئی سپورٹ نہیں کیا، مطلب ٹورزم والوں کے حوالے سے یا جو بھی ڈپارٹمنٹ ہے ریلیٹڈ وغیرہ، تو کسی نے بھی کوئی سپورٹ نہیں کیا۔ یہ سب ہم مطلب یہ جتنے بھی آرٹ بندے ہیں دوست ہیں بالکل صحیح۔ ہمیں خود سب سپورٹ کے حساب سے اپنے حساب سے مطلب خود ہی اچھا یہ بھی بتائے کہ آپ لوگوں نے جو ہیکنگ کیا ہے اتنا مسافت آپ نے کراس کر کے یہاں تک پہنچ گئے اور مشکلات ہو گیا ہوگا راستے میں، اور اس حوالے سے آپ لوگوں کو کیا دیں گے، کیا پیغام دیں گے؟ واقعی میں بہت خوبصورت ہم لوگ جی بالکل۔ تو آپ کو کیا پیغام ہے سیاحت کا حب سے کرنا؟ تو بہت سی ایسی جگہ جہاں آپ لوگوں نے دیکھا ہے، لوگوں نے بھی ہے، تو ان کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ کیسے کرے وہ؟ جگہ تو بہت خوبصورت آپ کو پتہ ہے، ایک تو صحیح ہے روف واقعات ہے، اور میں پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر جو بھی وہاں سفر کرنا چاہتے ہیں کہ وہ موسم کے حوالے سے، کیونکہ ہم لگی رہے کہ موسم نے ہمیں ساتھ دیا، بارش وغیرہ اس طرح کی کوئی ہلکی وہ ہو گئی، لیکن وہ 5 منٹ کے لیے تھی، اتنا وہ نہیں تھا۔ تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی اگر سفر کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ، تو خصوصاً موسم کے حوالے سے، اس کے حوالے سے مطلب بارش سے بچنے کے لیے سیفٹی کی چیزیں یہ لازمی طور پر مطلب لے کے چلنے کے لیے چیزیں، ابھی کھانے پینے کے لیے مطلب سوکھی چیزیں اور اس طرح کی زیادہ چیزیں نہیں ہونا چاہیے تاکہ آپ ہو، کیونکہ یہ جو ہے جو ٹاپ ہے وہاں پہ مطلب تقریباً 16,500 کی فیٹ پر بالکل جو ٹاپ ہے بالکل، تو اس ٹاپ پہ چڑھ کے پھر آپ کو نیچے اترنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے مطلب چیزیں آپ اس طرح سے مینیج کریں کہ آپ اس کو کیری کر سکیں۔ دیکھا تو آپ نے اردو میں اگر آپ نے لوگوں تک پہنچانا ہے یا بستی میں پہنچانا ہے، وہ مسئلہ نہیں، ہم کنورٹ کر لیں گے۔ اب بستی میں بیشک بتا دیں اپنے یہاں کے لوگوں کو، کیونکہ یہاں کے لوگ ہوتے ہوئے انہوں نے آج تک یہ ابشار سے اوپر تک نہیں دیکھا، کیونکہ یہ کھرما بہت خوبصورت ایریا ہے، وہاں پہ بہت سی جھیلیں ہیں، میں نے سنا ہے کہ ابوجن ایریا میں، تو یہ آپ لوگوں نے دیکھ کے آیا تو یہ بتائے لوگوں کو مزید۔ تو ہمارا علاقے میں جو نا دیوت میں لوگ کہہ رہا تھا ہمیں منٹوا نالے سے جانے کی شوق ہے، لیکن ہمیں وہاں پہ جانے کی ہمت نہیں ہے، کیونکہ پہلے لوگ بتا رہا تھا، لیکن ہمیں وہاں ٹاپ جو ہے کراس کر کے آج شتو نالے سے ٹاپ کراس کر کے جو ہے نا ہمیں ادھر پہنچایا۔ تو ہماری طرف سے یہ ہے، بہت خوبصورت جگہ ہے، وہاں پہ ہر کوئی جا سکتا ہے آسانی سے، 2-3 دن لگے گا۔ اچھا نہیں، آپ نے اس سے پہلے بھی کوئی ہیکنگ کیا ہے ایسا؟ ہاں کیا ہے۔ اچھا کہاں پہ کیا آپ بتائیں؟ ہم پورا علاقے میں گیا ہے، اچھا تو کلو نالے میں بھی گیا ہے، اور مطلب یہ آپ کا فرسٹ ٹائم نہیں؟ ہاں فرسٹ باقی آپ کے ٹیموں میں سے کون ہے جو مطلب جو فرسٹ ٹائم اس طرح سے ہیکنگ کیا ہے آپ کی ٹیم؟ ہاں ہے۔ اچھا ان کو اکثر یہی ہوتا ہے نا کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ پہاڑوں میں گم ہو جاتا ہے، ایک دوسرے کی تلاش میں رہتے ہیں، ایسا کوئی واقعہ رونما ہوا آپ کے ساتھ؟ نہیں، ہم ساتھ رہا، لوگ 8 بندے سے ہم ساتھ رہا، لیکن ایک دوسرے کو جو ہے نا دور نہیں بیٹھا، آمنے سامنے چلتا رہا، تو ہمیں یہاں پہ پہنچ گیا آج 4-5 بجے۔ اچھا یہ باتیں کہ کتنے مشکلات کا سامنا ہوا ان کا، انہوں نے مہندی آباد سے کتیشو نالے سے تقریباً 4-5 نالہ کراس کر کے سب سے ٹاپ کھرما کے سب سے ٹاپ نالہ جو کہ ابوجن، وہاں پہ بہت سے خوبصورت جھیلیں اور گلیشیئرس ہیں، ان کو کراس کر کے اسی اوزار کے ساتھ یہ لوگ میرے بالکل فرنٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ڈریسنگ ہے، ان کے بیگس ہے، ان کے جو اسٹک ہے، اسی ڈریسوں میں وہ لوگ جا کے واپس آ گئے اس وقت، یہ جو کہ قابل تعریف ہے۔ میں ضلعی انتظامیہ محکمہ سیاحت سے اور دیگر تنظیموں سے میں گزارش کرتا ہوں اپنے چینل کے وساطت سے، ان کی تعریف کرنا چاہیے اور ان کو ایک سرٹیفکیٹ دینا چاہیے، تاریخی سرٹیفکیٹ، جو کہ کھرما میں پہلی دفعہ انہوں نے سیاحت کے پروموٹ کے لیے انہوں نے یہ چیز کیا ہے۔ اسی کے ساتھ میڈیا ٹیم TNP، ہمالیہ ٹائمز اور سنو TV کی ٹیم کو اجازت دے دیں۔ اللہ حافظ۔